बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। चौधरी परवेज़ इलाही साबिक वज़ीर आला, जी हाँ, उनकी एक ऑडियो, मुबैना ऑडियो लीक हुई है जिसमें वो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पे बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हैं, हंसते मुस्कुराते किसी ताकतवर साहिब हैसियत आदमी से बात करते हुए नज़र आ रहे हैं। मैं वो उनकी गुफ्तगू तो कोट अनकोट मुबैना गुफ्तगू तो नहीं कर सकता क्योंकि लैंग्वेज ही ऐसी इस्तेमाल हुई है। तो मुझे, जब मैं अपने ग्राफिक्स करता हूँ तो मुझे इतना अंदाज़ा होता है कि मेरे सुनने वालों में कुछ कम उम्र के लोग भी शामिल हैं, तो मैं नहीं चाहता कि वो लैंग्वेज उन तक पहुँचे। लेकिन बातचीत से पता चल रहा है जिस बंदे से वो बात करें कोई तगड़ा आदमी है, कोई साहिबी हैसियत है, मैं कह लूँ स्टैब्लिशमेंट का बंदा है, चलें उसी से कोई बात करें। तो बहरहाल बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी तुसी बहुत पहला फवाद चौधरी को गिरफ्तार कर लेना चाहिए, इतना लेट क्यों गिरफ्तार किया? अगर आप लोग कर लेते 1 महीना पहले गिरफ्तार तो मेरी असम्बलियाँ ना टूटती। अच्छा, गालियाँ भी थीं और मैंने कहा डेफिनेटली बात नहीं करूँगा। बात तो ये 2 दिन पहले की रिकॉर्ड हुई, लेकिन कल उन्होंने एक तकरीब में भी बोल दिया था परवेज़ इलाही साहब ने कि अगर वो पहले गिरफ़्तार कर लेते तो शायद ना होता। मियाँ असलम इकबाल, फवाद चौधरी और 2 और बंदे हैं जो इमरान खान का सर ले गए, ये सब बातें बोली। अरे ये तकरीबात में IB के बंदे तो होते ही हैं ना। उन्होंने कर दिया तो चलो जो रिकॉर्ड की थी वो भी भेज देते, तो बस फिर ये हो गया। मेरा PTI की तरफ से एग्रेशन आ रहा है उसका, जी वो इतना ज़्यादा भी नहीं आ रहा, लेकिन PTI की तरफ से एग्रेशन आ रहा है कि बसारी बात है, गुफ्तगू गैर मुनासिब है, कोई शक नहीं गैर मुनासिब अगर उन्हीं की है तो नहीं, इस केट के बंदे को नहीं, मगर बहुत ही खुले डुल्ले अंदाज में परवेज़ इलाही साहब माँ बहन गंदी मादरजात जो गालियाँ दे सकते थे वो दी उन्होंने। उसके अंदर फवाद चौधरी साहब को से वो अपनी हुकूमत के जाने की वजह इमरान खान की ज़िद से ज़्यादा फवाद चौधरी का पुश समझ रहे हैं। बहरहाल है उधर से फवाद चौधरी साहब की जो अहलिया है हिबा चौधरी, काशिफ वसी साहब के प्रोग्राम में रात में उन्होंने परवेज़ इलाही साहब से मुतालबा किया कि अपनी गुफ्तगू और अपनी जो अपने बयान लिया ना फवाद चौधरी से मुतल्लिक, उसको आप फ़ौरन से पहले पहले वापस ले लें, उन्होंने कहा। और ज़ाहिर बात है गैर मुनासिब गुफ्तगू थी, तो उन्होंने यही बात उन्होंने PTI को भी कही है, ये ज़ाहिर बात है इमरान खान साहब को भी कही है। देखें क्या होता है, लेकिन बहरहाल मुझे मुनासिब नहीं लगा, पर किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं है परवेज़ इलाही साहब की ये गुफ्तगू। लेकिन बहरहाल शायद इतना ज़बरदस्त रिएक्शन आए ना, क्योंकि मोनस इलाही साहब के कहने पे, या जब बड़े मामू फारिग हो सकते हैं चौधरी शुजात पार्टी से, तो इस तरह काफ ली की भी पोजीशन काफ़ी है। और चौधरी साहब अगर अपना रिग्रेट रख लेते, इतने सख्त अल्फाज में ना कहते तो कोई मुनासिब था। वो समझते वो गुफ्तगू के अंदर किसी किस्म की कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नहीं, इतनी थड़िया और इतनी घटिया गुफ्तगू और गालियाँ वो नहीं होनी चाहिए थी। मैं खैर उससे इख्तलाफ करूँगा। KP के काबीना का सेटअप जी सेम उसी तरह बनना है जी, उसी को कॉपी करते हुए पंजाब के अंदर भी किया है। वो भी आपको बता दें 22 से सारे अरबपति उसके अंदर काबीना के अफराद है, और गवर्नर गुलाम अली साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि जी उन्हें करोड़ों रुपए रिश्वत दे के, क्योंकि उन इलाकों के अंदर KP के वगैरह के अंदर ये बड़ा नाम मशहूर होता है, हमारा बंदा वज़ीर था, तो अरबों रुपए के मालिक ATMs वालों को ना उन्होंने वज़ीर बना दिया। और ये इल्ज़ाम है कि जी उन्होंने, गवर्नर साहब ने काफ़ी भारी भरकम पैसे लिए हैं इन ATM से उनको वज़ीर लगाने के लिए, ख़ानदान में सारी उम्र नाम रह जाए। पैसा तो उन्होंने कभी बनना नहीं था। तो उसी तरह के ना बाइस्ड किस्म का, बहुत ही बाइस्ड किस्म का ना पंजाब के अंदर भी बनाया है। काबीना का जो जुमकट्टा बनाया गया, या एक जिसे कहते हैं गुलदस्ता बनाया गया। कोई शक नहीं, मोहसिन नकवी साहब के बहुत करीब लोग हैं, होने भी चाहिए, उनकी काबीना है, वो अपने करीबी दोस्तों को नवाजना चाहते हो तो नवाजें। जावेद अकरम साहब जैसे अच्छा बंदा भी है उसके अंदर है, उनकी हेल्थ के सिलसिले में बड़ी खिदमात है, कोई शक नहीं। लेकिन एक साहब तो बहुत ही कंट्रोवर्शियल हैं, तो काफ़ी कंट्रोवर्शियल। मैं सब कुछ शुरू कर दूंगा तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। आमिर मीर साहब, हामिद मीर जो एंकर है उनके साहबजादे हैं जी, उनका नाम डाला गया वज़ीर इत्तलात के तौर पर। बहुत अच्छा बोलते हैं जी इमरान खान के ख़िलाफ़, यानी इमरान खान के ख़िलाफ़ दुनिया की आखिरी हद को भी वो छूने के लिए तैयार है। सोशल मीडिया के अंदर काफ़ी उनके थंब इंप्रेशन है, और यूट्यूब चैनल चलाते हैं। थम्स पे इमरान खान साहब की गंदी, घनौनी, खौफनाक, शैतान से तशबीह दे के वो तस्वीर देते हैं। यानी इमरान खान की नफ़रत में वो इतनी आगे हैं कि वो इमरान खान की तस्वीर में शक्लें बदलने में उनको शैतान, इबलीस और पता नहीं जंदाल और एक आंख वाला और क्या क्या करके ना उसको वो तशबीह देते हैं। और मानते भी फ़खरिया से कि मैं खुद ही बनाता हूँ ये सारी चीज़ें, थंबनेल की लाइंस भी सारी मैं खुद ही देता हूँ। तो बहरहाल इमरान खान की नफ़रत में ना ज़ाहिर बात है ये सारी चीज़ें, और स्क्रिप्टेड स्टोरियाँ चलाते हैं, ना सर ना पैर, वो सल सिर्फ बोंगियाँ। खैर वो चल रहे होते हैं, तो उन्होंने बहरहाल उनको वज़ीर बना दिया मोहसिन नकवी साहब ने। और इससे ज़्यादा मुतनाज़ा क्या होगा यार कि 25 मई के तमाम किरदारों को एडमिनिस्ट्रेशन मिल गई है इमरान खान साहब की मुखालफत में, IG, DIG, चीफ सेक्रेटरी, इन तमाम अफराद को। और काबीना के मेम्बरान भी ऐसे हैं, और वजारत इत्तलात है। अब आप रोज़ देखा करें कि स्क्रीन के ऊपर, वैसे मुझे
ہرٹ ہوا، یہ چیز مجھے اتنی مناسب نہیں لگی، عدل کی گراؤنڈ پہ نہیں تھی. لیکن بہرحال میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں کہ کسی کو شک شبہ نہ رہے، ہم اس لیے باتیں کر رہے تھے. شک شبہ آگے بھی کہیں نہ کہیں اسحاق ڈار صاحب کی بھی میں نے آپ سے بات کی، بار بار وہی بات ہو رہی ہے، لیکن اس کے نتیجے ملنا شروع ہو گئے نا ہماری باتوں کے، کرنا پڑ رہی ہے اور بات کرتے بھی رہیں گے ہمیشہ. انہوں نے کہا تھا نا اسحاق ڈار صاحب نے، ہم IMF سے کسی طور پر بھی ڈکٹیشن نہیں لیں گے، برابر کی سطح پر ڈیل کریں گے. اور شاہ زیب خان رضا کے پروگرام میں کہا تھا کہ وی ڈیم کیئر IMF، نہ ہوا تو ہم اس کے بغیر بھی کر لیں گے، اس پہ ایسی کون سی بات ہے. تو شاہ زیب صاحب بھی ان کو یوں مسکراتے ہوئے سنتے رہے اور یہ سب کرتے رہے. نہیں جی، IMF نے کہا آپ کو ہماری باتیں ماننی، اپنی حد میں رہے. آپ نے کیا ہمیں ہمارا پٹواری سمجھا ہوا ہے، ہمیں کوئی اپنا کوئی منشی سمجھا ہوا آپ نے، ہمیں کوئی کیا سمجھا ہوا ہے ایسی باتیں کر کے. ہماری شرطیں مانے تو ایک دن کے لیے شرط مانی، ایک دن پہلے ڈالر سرنڈر کر دیا انہوں نے. جو کہتے ہیں وہ ڈیم کیئر IMF، نہیں، دے ہیو ٹو کیئر IMF. ٹھیک ہے، دے ہیز ٹو بی کیئر. اس کے علاوہ ان کا چکر ہی کوئی نہیں ہے. ڈالر انہوں نے سرنڈر کیا اور اس کے اوپر جو مصنوعی کیپ تھی وہ ہٹائی ہے جی، اور IMF رضامند ہو گیا. IMF رضامند ہو گیا. IMF نے اپنا ایک جو ڈیلیگیشن ہے، مشن ہے، 31 جنوری سے 9 فروری تک پاکستان بھیجنے کا اس نے فیصلہ کر لیا. تو IMF کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے 31 جنوری سے 9 فروری تک پاکستان بھیج رہا ہے. یعنی باقی تمام شرائط کی بھی یقین دہانی IMF کو ہو چکی ہے. یہ بات بالکل اب یقین دہانی کر لیں، اس کی تسلی کر لیں. 200 ارب روپے سے زائد کے ٹیکس عوام کے اوپر لگنے والے جی، اور تمام شرطیں مان لی گئی ہیں. IMF اسی سلسلے میں رضامند ہوا ہے. 1 ارب ڈالر کی یہ قسط ہے جو ریلیز ہونی ہے. اس کے لیے سارے مشکل فیصلے ہونے، اور تاریخ بتاتا ہوں 9 فروری سے پہلے ہونے. ڈالر والا فیصلہ ہو چکا ہے اور 9 فروری تک باقی چیزیں بھی بہت زیادہ کلیئر ہو جانی ہیں. کابینہ سے منی بجٹ بھی منظور کرا لیں گے اسی دوران وہ لوگ. یہ 9 فروری سے پہلے یہ سب ہوگا. تیار رہیے گا. اور لیکن یہ دیکھیں ڈائریکٹ یہ ڈالر ایک دم 225 سے 255 تک پہنچا ہے، یہ 30-35 روپے کا. آپ یہ دیکھیں ہمارا قرضے کا حجم کتنا بڑھ گیا ہوگا، ہم کتنے مقروض ہو گئے ان بے وقوفیوں کی وجہ سے. ان کے باپ کا پیسہ تھوڑی ہے، ان کے باپ کا ملک تھوڑی ہے. جس طرح مرضی چاہے رگیت دیں، روند ڈالیں، نوچ ڈالیں، بمبول ڈالیں جس طریقے سے. تبھی لوگ موازنہ بھی کر رہے ہیں نا کہ 2018 میں ڈالر کی قیمت 124 روپے تھی 2018 میں جب عمران خان صاحب آئے تھے، اور 2022 مارچ تک میں ڈالر 178 روپے کا تھا. تو 124 178 آپ لگا لیں تو ٹوٹل بن گیا 54 روپے کا اضافہ ہوا عمران خان صاحب کے 3.5 سال اور کچھ ماہ کی گورنمنٹ میں. اتنا اضافہ ہوا صرف اور صرف 54 روپے کا لوگ موازنہ کر رہے ہیں. لیکن 2023 جنوری میں یعنی 9 ماہ میں یہ ڈالر 257 روپے تک کا پہنچ گیا، یعنی یوں 69 روپے کا اضافہ ہوا ڈالر میں. تو انہوں نے اپنی ضد میں عمران خان کو نقصان دینے کے چکر میں پاکستان کا بیڑا کہ صرف 8 مہینے میں ڈالر 69 روپے کا ہوا. عمران خان کے 4 سالہ دور میں ڈالر صرف 54 روپے میں ہوا تھا. تو آپ یہ حالت دیکھ لیں، لوگ موازنہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس سلسلے میں. فواد چودھری صاحب کی زندگی بھی ذرا تھوڑی سخت ہے. مزید مقدمات کے حوالے سے میرے پاس خبریں ہیں کہ ان کے اوپر مزید مقدمات ہو سکتے ہیں. آج ان کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہو جانا ہے. ان کو پھر کوئی اور کیس، ہڈن کیس بن چکا با جی، اس پہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. سندھ بھیجا جا سکتا ہے، بلوچستان بھیجا جا سکتا ہے، اور کسی اور چکر میں گرفتاری ڈال کے ان کو مزید کسی جگہ پہ منتقل کیا جا سکتا ہے. یہ خبریں ہیں اور اس سلسلے میں مشاورت ہو رہی ہے سیریسلی. اور ویسے بھی پرویز الہی صاحب جس سے مشاورت کر رہے تھے نا، تگڑے آدمی سے اسٹیبلشمنٹ کے، اس سے لگ رہا ہے کہ فواد صاحب کی مشکلات ذرا لمبا رکھنے کا پلان ہے. شیخ رشید کی گرفتاری کے بھی حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ گفتگو ہو رہی ہے. ایک تو لالوی والا مسئلہ ہے، اوقاف پنجاب کے اندر آتا ہے. پنجاب میں اس وقت گورنمنٹ ان کی تھی، پرویز الہی صاحب کی تھی. اب گورنمنٹ چینج ہو گئی ہے، لیکن پرویز الہی صاحب کو کسی نہ کسی مقدمے میں انہوں نے اندر گھسیڑ دینا ہے، اتنا ضرور ہے. یہ خبریں تو بڑی طاقتور طریقے سے چل رہی ہیں. PDM کا کل اجلاس ہوا، پاکستان کی عوام کی فلاح کے لیے نہیں ہوا، بہبود کے لیے نہیں ہوا، کسی اچھے پلان کے لیے نہیں ہوا، کوئی اچھے کسی پروجیکٹ کے لیے نہیں ہوا. جو خبریں وہ سن لیں جی. وزیر اعظم شہباز شریف موجود تھے، مولانا فضل الرحمان موجود تھے، زرداری صاحب تھے، دیگر پورا ٹولہ بھی مسلم لیگ ان کا موجود تھا. مشاورت ہوئی ہے جی. پنجاب اور KPK کی فیلڈنگ انہوں نے فکس کر لی اس کے اوپر کہ وزیر اعلیٰ ہماری مرضی کے آگے، گورنر ہماری مرضی کے آگے، کابینہ ہماری مرضی کے آگے ہے. اب کرنا کیا ہے؟ الیکشن کرانے کے نہیں کرانے، جو کہ انہوں نے نہیں کرانے. وفاقی حکومت نے بہرحال جس چیز پہ مشاورت کی وہی شہباز شریف صاحب نے بولا ہے کہ ہمارے پاس یہ پروویژن اس کو ہم استعمال کیا جا سکتا ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل میں عمران خان صاحب نے یہ آئیڈیا دیا تھا. انہوں نے کہا ڈیجیٹل مردم شماری کے بعد ہی الیکشن ہوں گے،
اور اس سلسلے میں قانونی چارہ جوئی کیا ہو سکتی ہے اس پہ کافی زیادہ بات ہوئی ہے. یعنی کم از کم 6 ماہ تک الیکشن ملتوی کیے جا سکتے ہیں، اس پر بات ہو رہی ہے. اور ہاں ویسے بھی آئین میں یہ تو لکھا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانے ہیں، لیکن یہ کہیں نہیں لکھا 90 دن سے 91 دن ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر کیا ہوگا؟ یہی میرا آپ سے سوال ہے. فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھیں تو سبسکرائب کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.